ويو خواته جګړه وا پر خوا واورا ورېدله زم ورته ولاړو مچې کړې بار ولا سرې سترګې روانو د کابل وتله زم ورته ولاړو مچې کړې بار ولا افسوس ویل وطن لاړما ډېر باندې ګرانې جدای کې وبد جاړما ډېر باندې ګرانې جدای کې وبد جاړما اوښکې را روانې وې غمجن ښکارېدله زم ورته ولاړو مچې کړې باروله اوښکې را روانې وې غمجن ښکارېدله زم ورته ولاړو مچې کړې باروله سترګې روانو د کابل وتله زم ورته ولاړو مچې کړې بارو او بنده په تورخم کې ورته لاره وحیرانه شوه ډېره بېستري او بېعزتي وه پښېمانه شوه ډېره بېستري او بېعزتي وه پښېمانه د افغان پېغله په شمشاد ور واوښتله زم ورته ولاړو مچې کړې باروله د افغان پېغله په شمشاد ور واوښتله زم ورته ولاړو مچې کړې باروله دې سترګې روانو د کابل وتله زم ورته ولاړو مچې کړې باروله او دې کول مدلونه څو ساعته پاس په غرو باندې دې به په قدم قدم جړلې او په سلګو باندې او دې به په قدم قدم جړلې او په سلګو باندې بس لړې ستومانه وه چې اخوا کوزېدله او زم ورته ولاړو مچې کړې باروله Huh? Abdul Kalam, how are you? I'm fine, thank you. It's Zabardast, thank you. Hello G, hello.
मोहम्मद इरफान, वालेकुम सलाम प्यारी बहना, कैसे हो आप? सुबह बखैर। मैं बिल्कुल ठीक हूँ भाई, आप सुनाए कैसे हैं आप? आबिद खान दुबई से, वेलकम आबिद। सईद कॉल नहीं कर सकती, सॉरी। शफीक अहमद हेलो। मैं बिल्कुल ठीक हूँ दादाजी, आप सुनाए कैसे हो आप? वैसे कहाँ से हो? मैं घर से हूँ। मैं इंडिया से वेलकम बना लो। गुड मॉर्निंग जी, गुड मॉर्निंग। मोहम्मद शुएब प्लीज क्या? कुमार हाय गुड इवनिंग। अच्छा अनवर, आंखें तो नजर आ रही हैं, चेहरा छुपाने का क्या फायदा? अरे कई सारे फायदे हैं। वालेकुम सलाम। संजय ये पर्दा हटा दो, जरा मुखड़ा हट दो। ये एक पुराना डायलॉग हो गया, कोई और नया लिखे हैं। अब्दुल लतीफ ओह जो समझ में समझ गया। संजय अमेजिंग एंड ब्यूटीफुल, थैंक यू। मोहम्मद हाय यानी कैसे हो जी? बिल्कुल ठीक, मैं वेरी नाइस, थैंक यू। स्माइल प्लीज। ओए होए, बिना बात कैसे स्माइल करती हूँ? और यार जो भी देख रहा है प्लीज उनसे गुजारिश है कि शेयरिंग कर दें, बिकॉज मैं अपने पेट एडमिन को बिना बताए आगे में लाइव आजकल ऐसे ही कर देती हूँ, बिना बताए जब मन करता है तब लाइव आ जाती हूँ। तो प्लीज जो भी देख रहा है शेयरिंग कर दे। यार माशाल्लाह, शुक्रिया। हाँ सो ब्यूटीफुल फ्लावर गर्ल। अल्लाह क्या मतलब चेहरे का दीदार मिलेगा, समथिंग न्यू। अहमद हाँ ये न्यू है। सोनू हेलो फ्रेंड, हेलो अजीत, आई लव यू स्वीटी। मेरे प्यार पता नहीं कैसे हो जाता है। नफीसा मलिक सो ब्यूटीफुल।